सन 622 ईस्वी मक्का की गलियां खामोश थी। दारुन नदवा के अंदर सरदारान कुरैश का एक खुफिया इजलास चल रहा था, जिसमें यह फैसला किया गया कि अरब के कबाइल में से हर कबीले में से एक एक नौजवान को जमा किया जाए। सारे नौजवान जमा होकर के नऊदु बिल्लाह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हमला करे और उन्हें कत्ल कर दे। यहाँ जमीन के ऊपर एक फैसला हो रहा था, वहां आसमान पर खुदा एक और मंसूबा तैयार कर रहा था। उसी वक्त अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म होता है कि आप मक्का छोड़ करके मदीना की तरफ हिजरत शुरू कीजिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फौरन हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपने बिस्तर पर सुलाकर अपने सर के ऊपर चादर डाल करके हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर की तरफ रवाना हो जाते। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पहले से ही 2 ऊँटनियों को खिला पिला कर मजबूत कर रखा था। उन्हें ये मालूम था कि हिजरत का हुक्म किसी भी वक्त आ सकता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर जाकर के पूरा मामला बताया और कहा कि हमें हिजरत का हुक्म हो चुका है, हमें हिजरत का हुक्म मिल चुका है, अब हमें मदीना की तरफ रवाना होना है। चुनांचे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर से रवाना होकर के गारे सौर की तरफ रवाना हुए। अब यहाँ पर एक सवाल होता है कि मक्कतुल मुकर्रमा ये जुनूब के हिस्से में है और मदीनतुल मुनव्वरा ये मक्का से शिमाल के हिस्से में है। अब अगर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर जाना था, वहां सफर करना था, तो जो आम रास्ता था यानी शिमाल की तरफ का जो रास्ता था, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस रास्ते को इख्तियार नहीं फरमाया, बल्कि गारे सौर से साहिली रास्ता यानी समंदरी रास्ते को जो जुनूब के हिस्से में पड़ता है उस रास्ते को क्यों इख्तियार फरमाया। इस हिकमत अमली के पीछे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वजह क्या थी? उसकी वजह यह थी कि कुफ्फार मक्का कुरैश कुफ्फार मक्का शिमाल के रास्तों पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इंतजार करके बैठे थे कि जैसे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहाँ से निकले हम आपके रास्ते को रोक देवे। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस रास्ते को इख्तियार करने के बजाय कम इस्तेमाल होने वाला रास्ता यानी समंदरी रास्ता आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इख्तियार फरमाया। चुनांचे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर से आप गारे सौर की तरफ रवाना हुए। गारे सौर के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 3 दिन क़याम फरमाया। उन 3 दिनों के अंदर एक दिन कुफ्फार उस गार तक भी आ पहुंचे और उसके मुंह के पास आकर के खड़े हो गए। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को डर होने लगा। उन्होंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया कि हुजूर देखिए, अगर ये अपने कदम की तरफ देख लेंगे तो वो हमें पहचान लेंगे, जान लेंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस वक्त एक जबरदस्त जुमला बयान फरमाया कि अबू बकर ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, कि डरिए मत, अल्लाह हमारे साथ है। उस वक्त भी यानी गारे सौर के अंदर 3 दिन क़याम के दौरान अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की पूरी फैमिली आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत के अंदर लगी हुई थी, इस तरीके पर कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेटे अब्दुल्लाह बिन अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा सुबह से लेकर के शाम तक सारी खबरों को जमा करते थे और शाम के वक्त अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाकर के आपको सुनाया करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के गुलाम आमिर बिन फुहैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो भी बकरियों को उसी रास्ते से ले जाते थे ताकि आपकी निशानात कदम मिट जाए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बड़ी साहबजादी हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा वो खाना तैयार करके खाना आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक पहुंचाया करती थी। गारे सौर में 3 दिन क़याम के बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा कि अब कुफ्फार की तलाश कमजोर पड़ गई है, तो आप वहां से फौरन साहिली रास्ते की तरफ रेड सी यानी बहरे अहमर जो जिस रास्ते पर पड़ता था उस रास्ते पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सफर को शुरू किया और रहनुमाई के तौर पर रहनुमा के लिए अब्दुल्लाह बिन उरैकित नामी शख्स को अपने साथ लिया जो एक माहिर रहनुमा था और वहां से सफर करते करते अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहुंचे कबीले खुज़ा की एक नेक खातून उम्मे माबद के खैमे पर, खैमे उम्मे माबद पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहुंचे। सफर की थकन थी, भूख लगी हुई थी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नेक खातून उम्मे माबद से कहा कि आपके पास खाने के लिए कुछ हो तो हमें दे दीजिए। उम्मे माबद ने कहा कि एक बकरी है और कहत की वजह से वो भी इतनी कमजोर हो गई कि वो दूध देने के लायक नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनकी इजाजत
لے کر کے بکری کے تھن پر اللہ کا نام لے کر کے ہاتھ رکھا، اس تھن کے اندر دودھ جمع ہو گیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دودھ کو سب سے پہلے ام معبد کو پلایا، پھر اپنے ساتھیوں کو پلایا، پھر خود آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نوش فرمایا، اور باقی ماندہ دودھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے برتنوں میں جمع کیا۔ جب شام کے وقت ام معبد کے شوہر گھر آئے تو برتنوں میں دودھ دیکھ کر کے حیران رہ گئے اور پوچھنے لگے کہ کیا ہوا۔ ام معبد نے اس وقت جس دلکش انداز کے اندر، جس خوبصورت انداز کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا تعارف کروایا، وہ تعارف آج بھی سیرت کی کتابوں کے اندر خوبصورت ترین روایتوں کے اندر شامل ہے۔ کفاروں نے یہ اعلان جاری کیا تھا کہ جو بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قافلے کو پکڑے گا اسے 100 اونٹوں کا انعام دیا جائے گا۔ چنانچہ ایک مشہور شہ سوار سراقہ بن مالک آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعاقب میں اس قافلے کو پکڑنے کے لیے وہ بھٹک رہا تھا۔ چنانچہ جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام خیمہ ام معبد سے نکل کر کے وادی قلیہ نامی وادی کے اندر پہنچے تو سراقہ بن مالک نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو وہاں پر دیکھ لیا، اور جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب ہونے لگا تو اللہ کے حکم سے اس کے گھوڑے کے پاؤں زمین کے اوپر دھس گئے۔ کئی بار اس نے کوشش کی، ہر بار ناکام ہوا۔ اس نے سمجھ لیا کہ خدا اپنے نبی کی حفاظت کر رہا ہے، چنانچہ اس وقت اس نے فوراً اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے امان طلب کیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو امن دے دیا، ساتھ میں دعائیں بھی دی، نے اس کو ایک بشارت بھی دی کہ اے سراقہ، ایک وقت آئے گا کہ تم فارس کے بادشاہ کسریٰ کے کنگن پہنو گے۔ اس وقت یہ بات ناممکن لگتی تھی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیش گوئی بھی حرف بحرف ثابت ہوئی۔ قافلہ آگے بڑھا، وادی قلیہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسے علاقے میں داخل ہوئے جس کو جحفہ کہا جاتا ہے۔ یہ مقام، یہ جگہ قدیم زمانے سے مصر اور شام کی طرف جانے والے قافلوں کے لیے ایک اہم راستہ رہا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ اسی علاقے کے اندر، اسی جحفہ کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کی طرف سے یہ وحی نازل ہوئی کہ جس مکہ المکرمہ سے آپ کو نکالا گیا ہے، ایک وقت آئے گا کہ اسی مکہ میں آپ فاتح بن کر کے داخل ہوں گے۔ چنانچہ اللہ رب العزت کی یہ وحی فتح مکہ کے طور پر مکمل ہوئی۔ مکہ میں جحفہ سے آپ سفر کرتے کرتے وادی عقیق میں پہنچے۔ یہ وادی مدینہ المنورہ کی وادیوں میں سب سے بابرکت وادیوں میں اس کا شمار کیا جاتا ہے۔ بعد میں احادیث کے اندر کئی جگہوں پر اس وادی کا تذکرہ بھی آیا ہے۔ آخرکار 8 دن کے سفر کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام وادی عقیق سے قباء کے اندر پہنچ چکے۔ وہاں قباء کے لوگ پہلے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے منتظر تھے۔ جو ہی خبر پھیل گئی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام قباء میں تشریف لا چکے ہیں تو گلیوں کے اندر، اسی طریقے سے ہر محلے کے اندر ایک خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے قباء میں کچھ دن قیام فرمایا۔ وہاں پر مسجد قباء نامی ایک مسجد کو تعمیر کیا، اور اس مسجد کے بارے میں قرآن کریم کے اندر فرمایا گیا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَىٰ، کہ ایک مسجد ہے جس کی بنیاد رکھی گئی ہے تقوی کے اوپر۔ وہاں سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ کے دن نکلے اور وادی رانونا کے اندر، رانونا نام کے وادی کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلا جمعہ ادا کیا، اور پھر وہاں سے جمعہ ادا کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کی جگہ یعنی مدینہ المنورہ کے اندر پہنچ چکے۔ جیسے خبر ملی، لوگ خوشی کے مارے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے استقبال کے لیے گھروں کی چھتوں پر چڑھ گئے، کوئی راستوں کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے استقبال کے لیے کھڑا ہو گیا۔ پورا مدینہ خوشی کے اندر ڈوبا ہوا تھا۔ اس وقت ہر شخص کی ایک خواہش تھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے گھر پر قیام کرے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری اونٹنی کو چھوڑ دو، اسے اس کے رب کی طرف سے حکم دیا جا رہا ہے۔ چنانچہ اونٹنی قبیلہ بنو نجار کے قبیلے کے اندر ایک جگہ پر رکی۔ اسی جگہ پر مسجد نبوی کو تعمیر کیا گیا، اور اس کے پاس گھر تھا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ ایام قیام فرمایا۔ اگر یہ اسلامی ڈاکیومنٹری آپ کو پسند آئی ہو تو آپ لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں، اور مزید ایسی ڈاکیومنٹریز کے لیے جو اسلامی تاریخ پر مشتمل ہو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔